अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं तमाम हजरात। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह सब खैरियत से होंगे। और आज का अमल आपकी खिदमत में हाजिर है। तिलिस्माती बंदिश लगाने का तावीज़ बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मुजर्रब। इस पे कोई पढ़ाई आपको नहीं करनी, कोई चिल्ला आपको नहीं करना, कोई ज़कात आपको अदा नहीं करनी। सिर्फ़ आपने इसको लिखना है और किसी वज़नदार चीज़ के नीचे इसको दबा देना है, या फिर किसी दरख्त के अंदर इसको गाड़ देना है, या दीवार के अंदर गाड़ देना है, या किसी सुनसान जगह पर उसको गाड़ देना है जहाँ बंजर ज़मीन हो। ठीक है। अगर आप किसी मकसद से इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैं वो मकसद बता देता हूँ कि किस किस काम के लिए इसको आप ले सकते हैं। लेकिन मेरी गुजारिश यही है कि आप इसको अगर इस्तेमाल करें तो जायज़ मकसद के लिए इस्तेमाल करें, नाजायज़ के लिए हरगिज़ ना करें। क्योंकि मेरी वीडियो में जितने भी अमल बताए जाते हैं सब जायज़ मकसद के लिए बताए जाते हैं। नाजायज़ के लिए मेरी तरफ से ना तो कोई इजाज़त है और ना मैं नाजायज़ मकसद के लिए कोई वीडियो बनाता हूँ। ठीक है। अब आपने क्या करना है, मैं इसका तरीक़ाकार आपको समझा दूँ, फिर किस किस चीज़ के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं वो मैं इंशाल्लाह बाद में बताऊँगा। सबसे पहले आपने 9 खाने बनाने हैं। ठीक है। एक पेपर लेना है वाइट कलर का, साफ़ सुथरा हो, पाक हो। ठीक है। फिर फ़ोटो स्टेट वाले जो पेपर होते हैं ना, उसमें से एक छोटा सा टुकड़ा काट लें, उसके ऊपर 9 खाने बनाएं। 9 खाने बनाने के बाद आपने सबसे पहला खाना ये वाला पुर करना है, नीचे की लाइन का बीच का खाना। ठीक है। चाल यहीं से शुरू होगी इसकी। तो आपने यहाँ पर सीन बनाना है, सीन के 7 सर बनाने हैं। 7 सर बनाने के बाद छोटा सा ऐन का शेप देना है, फिर आखिर में रा की एक छोटी सी लाइन खींच देनी है। देख लें, सीन ऐन रा, ये एक खाना पूरा हो गया आपका। अब दूसरा खाना यहाँ से डायरेक्ट यहाँ जाएंगे। ठीक है। हा है छोटा हा, मीम अलिफ, ठीक, लाम वाव, ये दूसरा खाना आपका पूरा हो गया। तीसरा खाना आएगा यहाँ 5 के बराबर में, सीन के 7 सर बनेंगे, फ़ा है और रा है। ठीक। अब तीसरे के ऊपर है चौथा खाना। तरतीब से चाल के हिसाब से इसको भरना है, बिना चाल के भरेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा लिखने का। ठीक है। कोई मकसद हासिल नहीं होगा। अगर चाल के साथ लिखेंगे इंशाल्लाह बहुत आग की तरह तेज़ काम करेगा। चौथा खाना आपने पुर करना है, अलिफ लिखना है, 2 चश्मी है लिखनी है और लाम लिखना है। ठीक। पांचवा खाना यहाँ बीच में आएगा सबसे सेंटर में। आपने स्वाद बनाना है, मीम बनाना है और एक लंबी सी लाइन खींच के नून गुन्ना बना देना है। छठा खाना है 1 के बराबर में, सीन के 7 सर बनेंगे और एक हल्की सी लाइन खींच देनी है रा की तरह। ठीक है। सातवां खाना छठे के ऊपर है, वाव बनेगा, वाव के ऊपर तशदीद लगेगी, अल्लाह वाली तशदीद, जैसे कि अल्लाह अल्लाह लिखते हैं ना, अल्लाह के ऊपर एक छोटी तशदीद होती है, वो बनेगी। हा है और दाल है। ठीक है। 7 खाने आपके पूरे हो गए। आठवां खाना 1 के बराबर में है, अलिफ, स्वाद, लाम छोटी है। ठीक है। अब आता है 9, सबसे लास्ट खाना 5 के ऊपर, दाल, मीम, अलिफ, लाम, वाव। ये आपके पूरे खाने मुकम्मल हो गए हैं 9 के 9, यानी कि आपका नक्श तैयार है। अब आपने जिसके लिए एक नक्श लिखा है, जिसके लिए आपने ये बनाया है, जो आपका मकसद है, आपने यहाँ पर उसका नाम लिखना है फला की जगह पर, फिर बिन आएगा, फिर उसके आगे फला आएगा, यानी कि फला बिन फला। आपने जिसके लिए लिखना है, जिसके लिए लिख रहे हैं, उसका नाम आएगा, उसकी वालदा का नाम आएगा। अब उसके आगे जो मकसद लिखा जाएगा, अगर आप किसी का पैर बांध रहे हैं, फला बिन फला पैर बंद, फला बिन फला ज़बान बंद, फला बिन फला हाथ बंद, इस तरह से आपने अपना मकसद लिखना है। ठीक है। अब आपने जब ये लिख लिया तो अब इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड किसी भी शक्ल में आप कर सकते हैं, तावीज़ नुमा शक्ल इसको देनी है। अब आपने इसको फोल्ड कर लिया, चाहे तो छोटा बना लें या बड़ा बना लें। अब आपने इसको किसी वज़नदार चीज़ के नीचे दबाना है, कम से कम 20 किलो वज़न वाली चीज़ के नीचे। ठीक है। अगर वज़न आपके पास नहीं है इतना
تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، ایک زنگ آلود کیل لینی ہے، چاہے تو نئی کیل لے کے آ جائیں لیکن زنگ لگی ہوئی ہو۔ جب شاپ پہ جائیں تو اس سے بول دیں کہ بھائی مجھے زنگ آلود کیل چاہیے، اگر آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو دکاندار سے لے کے آ جائیں کہ زنگ آلود کیل دے دو ہمیں ایک، ٹھیک ہے۔ زنگ آلود کیل لینے کے بعد اس کے بیچ میں اس کیل کو پار کر دینا ہے، پھر کسی درخت کے اندر، کسی دیوار کے اندر یا گھر کی چوکھٹ میں کہیں بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ اگر یہاں گھر میں موجود نہیں گھر میں اس کام کو نہیں کر سکتے، پیڑ میں نہیں لگا سکتے، تو کوئی بنجر زمین دیکھ لیں جو خالی پلاٹ پڑے ہوتے ہیں، وہاں پہ اس کو زمین کے اندر گاڑ دیں اور اوپر سے وزن بھی رکھ دیں، ٹھیک ہے۔ اب مقصد سن لیں کس مقصد کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے۔ اگر میاں بیوی میں جھگڑے ہوتے ہیں، شوہر اپنی وائف کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے، گالیاں دیتا ہے، تو اس کی زبان اور اس کا ہاتھ باندھنے کے لیے اس تعویذ کو لکھ سکتے ہیں۔ اگر اسی طرح سے اگر شوہر کے اوپر بیوی زبان چلاتی ہے اور ہاتھ اٹھاتی ہے یا گالی گلوچ کرتی ہے، تو شوہر بھی اس کام کے لیے اس کو کر سکتا ہے، ہاتھ باندھ سکتا ہے، زبان باندھ سکتا ہے۔ اگر کوئی کسی عامل سے آپ بہت زیادہ پریشان ہیں، کوئی جادوگر ہے آپ کے اوپر جادو کرتا ہے اور آپ بہت زیادہ پریشان ہو گئے اتار کرا کر، پھر بھی وہ جادو کر دیتا ہے، یا آپ کو کسی کے اوپر شک ہے کہ فلاں انسان میرے اوپر جادو کراتا ہے، تو آپ اس کا عمل باندھ سکتے ہیں اس کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ یہ بہت تیز کام کرتا ہے، اس میں آپ کو کوئی پڑھائی نہیں کرنی ہوتی، کوئی اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرنی ہے، آپ کو کوئی چلہ کشی نہیں کرنی ہے، آپ کو صرف اس کو لکھنا ہے اور لکھ کر اس کو گاڑ دینا ہے۔ جس کے لیے لکھیں گے اس کا نام لکھا جائے گا، مقصد لکھا جائے گا، بس آپ کا کام یہاں پر کمپلیٹ ہو گیا۔ لیکن میری جو ایک محترمانہ گزارش ہے آپ سے کہ اس کو صرف جائز مقصد کے لیے کریں، ناجائز کے لیے ہرگز نہ کریں، کیونکہ ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے۔ اگر اس کو آپ ناجائز مقصد کے لیے کریں گے تو الٹا اثر بھی اس کا ظاہر ہوگا، یہ ہمیشہ یاد رکھنا، ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی کسی کا بچہ غلط ایکٹیویٹیز میں مبتلا ہے تو اس کا پیر باندھنے کے لیے آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ اگر بچہ گالی گلوچ کرتا ہے، کہنا نہیں مانتا ہے، تو اس کا زبان بندی کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ ہاتھ پیر چلاتا ہے، مار پیٹ کرتا ہے، تو اس کا ہاتھ باندھنے کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر گھر میں ساس سسر گالی گلوچ کرتے ہیں تو ان کی زبان بندی کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اگر بیوی باہر کسی غلط ایکٹیویٹیز میں مبتلا ہے تو آپ اس کا پیر باندھنے کے لیے کر سکتے ہیں، زبان باندھنے کے لیے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے یہ چیز کی جائے گی۔ اگر اس طرح سے نہ کریں بالکل بھی، اگر آپ کو کسی کے کاروبار سے جلن ہو رہی ہے تو آپ اس کا کاروبار بند کرنے کے لیے اس کو کر دیں، تو ایسا ہرگز نہ کرنا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو اتنی ہی ہے، عمل اتنا ہی ہے، بہت آسان ہے۔ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ جو ضرورت مند ہیں وہ ضرور اس کو کریں گے اور اس سے فوائد حاصل کریں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر لیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ بیل آئیکن کو آل پر پریس ضرور کر لیں تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے، ٹھیک ہے۔ دعا خیر میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔